बेसात शाह के जाने के बाद वो पैकिंग करने लगा। नींद आंखों से कोसों दूर थी। उसे सब भूल गया था। याद था तो बस इतना कि माह ने उससे तलाक का मुतालबा किया था। ये बात उसे बेहद नागवार गुजरी थी। क्यों, ये वो नहीं जानता था, लेकिन ये तय था कि माह को वो छोड़ने वाला हरगिज़ नहीं था। वो यूं ही सिगरेट सुलगाते बाहर निकल आया। घड़ी रात के 3 बजा रही थी। वो लॉन में खड़ा रहा, फिर पिछले लॉन में निकल गया। आते हुए चाबी वो साथ लाया था। दरवाज़ा खोलते अंदर दाखिल हुआ तो सारी लाइट्स ऑन थी। वो जानता था वो कितनी डरपोक है। सफ़ीर ने आहिस्तगी से सारी लाइट्स ऑफ की और उसके कमरे में दाखिल हुआ। वो अपने बिस्तर में सो रही थी। मेरी नींदें उड़ाकर तुम इतनी पुरसुकून तो हरगिज़ नहीं रह सकती। वो कदम कदम चलता उसके नज़दीक आया। माह की आंख अजीब से एहसास से खुली थी, या शायद खुद पर नज़रों का इर्तकाज़ वो नींद में भी महसूस कर गई थी। सामने सफ़ीर शाह को देखते उसका सांस सूखा। वो फ़ौरन उठकर बैठी। सफ़ीर शाह सामने मौजूद कुर्सी पर बैठा था। शाह, उसके लब फड़फड़ाए। यहाँ आओ, वो सर से लहजे में बोला, लेकिन माह की हिम्मत ना हुई कि वो अपनी जगह से उठती, उसके हुक्म को मानती। माह, सफ़ीर शाह, आ रही हो या मैं आऊँ? वो फिर से बोला तो माह बेड से उतरती छोटे छोटे कदम उठाती उसकी तरफ आई। सफ़ीर शाह ने उसे खींचकर गोद में बिठाया तो वो कांप गई। खौफज़दा हो वो इस्तफ़ार करने लगा तो माह ने आहिस्तगी से सर अस्पात में हिलाया। सफ़ीर शाह लाजवाब हुआ। मैं चला जाऊंगा यहाँ से कुछ घंटों बाद। तुम यही चाहती थी ना? वो माह की आंखों में आंखें गाड़ता सवाल कर रहा था। आप यहाँ क्यों? तुम जानना चाहती हो ना कि मेरी तुमसे नफ़रत की वजह क्या है? वो आहिस्तगी से बोला तो माह ने झटके से सर उठाते उसे देखा। तुम कातिल हो मेरी बहन की, लेकिन भाई को लगता है ये तुम पर इल्ज़ाम है। वो उसे खड़ा करता उठ गया तो वो भी उठ गई। तुम्हारे बाप ने हमारा सब कुछ छीन लिया, सब। वो बोला तो माह ने हैरत से उसे देखा जो बेड के साथ नीचे कालीन पर बैठ गया था। भाई कहते हैं हम ये सब किसी को नहीं बताएंगे, लेकिन क्यों? क्यों ना बताऊं मैं तुम्हें कि तुम्हारे बाप ने हमारे नाम नहाद ताया ने हमारे साथ क्या किया। यानी माह और वो कज़न थे। वो थम गई। तुम्हारी माँ तुम्हें छोड़कर चली गई थी क्योंकि फैज़ शाह की तबीयत से वो अच्छे से वाकिफ़ हो गई थी। अपनी बीवी होने के बावजूद तुम्हारा बाप दूसरी औरतों के साथ वक्त गुजारा करता था। तुम्हारी माँ तुम्हारे पैदा होते ही चली गई थी। तुम्हारे बाप को तुमसे मोहब्बत थी, लेकिन किसी और औरत से नहीं। मेरे बाबा से उनको कोई मसला नहीं था, लेकिन उनकी गंदी निगाहें मेरी माँ की तरफ थीं। वो अम्मी को तंग किया करते थे, जो उन्होंने बर्दाश्त किया, लेकिन जब तुम्हारा बाप हद से तजावुज़ करने लगा तो उन्होंने बाबा को बता दिया। बाबा के बात करने पर वो आपे से बाहर हो गया और गन निकाल ली। मैं और भाई तब छोटे थे, लेकिन इतने छोटे नहीं कि सामने का मंजर समझ ना पाते। अम्मी की चीखें बुलंद थी। हमारी बहन अंदर बिस्तर पर पड़ी रो रही थी और हम बेबस थे। मामा ने फैज़ शाह को रोकने की कोशिश की, लेकिन वो शायद तब होश में नहीं था और गन लोड करते बाबा पर फायर किया। खून में लथड़ा मेरे बाप का वजूद, मेरी माँ की चीखें और मेरी बहन का रोना मुझे अब भी याद है। सफ़ीर शाह का लहजा नम था। माँ उसके साथ आकर बैठ गई और डरते उसके बाजू को सहलाया। हमने कंप्लेंट की, लेकिन तुम्हारे बाप के ज़राए न जाने किन लोगों से थे कि वो बच गया। और पाकिस्तान का इंसाफ तो हर कोई जानता है। इस रात मैंने और भाई ने अज़म किया कि अगर इस शख्स को जहन्नम वासिल ना कर दिया तो हम पर जीना भी हराम है। तुम्हारे बाप की वहशत बस वहीं तक नहीं थी, उसके बाद भी वो बाज ना आया तो अम्मी ने। वो रुक गया। माह के दिल की धड़कनें थमीं। अम्मी ने खुदकुशी की कोशिश की, लेकिन वो बच गईं। शायद इसी डर से कि उनके 3 बच्चे हैं और तुम भी हो, वो बच गई थी। लेकिन वो ज़्यादा देर ज़िंदा ना रह पाईं। उन्होंने मुझे और भाई को अच्छी तालीम दिलवाई और हमसे वादा लिया कि हम अपने बाप का बदला ज़रूर लेंगे। वक्त तेज़ी से गुजर रहा था। तुम्हारा बाप कभी घर आ जाता, कभी नहीं। अम्मी ने तुम्हें भी संभाला था। हमने तुम्हें मोहब्बत दी। हमें लग रहा था कि सब सही हो गया है, लेकिन नहीं। अम्मी हार्ट अटैक होते ही हमें छोड़ गई थी। उसी दिन तुम्हारा बाप जश्न मनाते दूसरी औरत को घर ले आया। अशर तुम्हारे बाप की नाजायज़ औलाद है। माह के आंसू गिरने लगे। वो खामोश हो गया था। आंखों में आंसू जमा थे। उसने माह के कंधे पर सर रख दिया। आसान कहाँ था पुराने जख्मों को उधेड़ना। मुझसे क्यों नफरत की शाह? वो कई लम्हों के बीच आने के बाद धड़कते दिल के साथ बोली। फरी,
میری جان، ہماری گڑیا۔ اس کے منہ سے اچانک سے خون بہنے لگا تھا۔ اور تمہیں بھی اس روز بخار تھا۔ تمہارا باپ گھر واپس آیا تو اسے صورتحال بتائی۔ بھائی نے بھیک مانگی کہ فریق کو ہسپتال پہنچایا جائے، لیکن تمہارا باپ انسونی کرتے تمہارے بخار کو میری بہن کے خون کی الٹیوں پر ترجیح دیتا تمہیں ہسپتال لے گیا۔ ہم نے فریق کو لوگوں سے لفٹ لیتے روتے سسکتے ہسپتال پہنچایا، لیکن تب تک وہ تمہارے باپ کو یہ بھی منظور نہ تھا۔ اس نے ہمیں اپنی بہن کو آخری بار دیکھنے بھی نہ دیا۔ خاموشی کا دورانیہ پھر سے بڑھا۔ سفیر شاہ نے اپنا چہرہ گھٹنوں میں چھپا لیا، جیسے ایک چھوٹا لڑکا وہ سب اپنے سامنے دیکھ رہا ہو۔ تمہاری وجہ سے میری بہن مر گئی۔ شاید اس روز تمہیں بخار نہ ہوتا تو وہ میری بہن پر ترس کھا ہی لیتا۔ وہ سر اٹھا کر مہا کو دیکھتا بولا۔ مہا تھوڑا پیچھے سرکی، اس کی سرخ انگارہ ہوتی آنکھوں کو دیکھتے سفیر شاہ نے اسے کھینچ کر واپس اپنے قریب کیا۔ لیکن بھائی کہتے ہیں تم بے گناہ ہو، تم چھوٹی تھی، بابا کو آپ نے مارا، وہ ہمت کرتی بولی۔ ہاں، وہ بولا تو مہا کی ہچکیاں بند گئیں۔ تم اس آدمی کے لیے رو رہی ہو؟ سفیر شاہ نے چہرہ اٹھاتے عجیب سے انداز میں پوچھا۔ نہیں، ان کو ان کی سزا مل گئی شاہ، لیکن میں خود کو معاف نہیں کر پاؤں گی۔ وہ کہتے ہی چہرہ ہاتھ میں چھپائے رونے لگی۔ اسے سفیر شاہ کی نفرت اب سمجھ میں آ رہی تھی۔ میں سچ میں نفرت کیے جانے کے قابل ہوں، وہ ہچکیوں سے بولی تو سفیر شاہ اس کے گلے لگ گیا۔ وہاں کو اپنا کندھا بھیگتا محسوس ہوا تو اس کی سسکیاں تھمیں۔ کیا وہ رو رہا تھا؟ کیا مرد سچ میں روتے ہیں؟ ہاں، شاید جن سے ان کا سب کچھ چھین لیا جائے وہ رو پڑتے ہیں۔ اس نے سفیر شاہ کی کمر سہلائی۔ کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ کی کمر اکڑ گئی تھی، لیکن وہ لفظ بھی نہ بولی کہ شاید اس طرح کندھا دیے وہ اس شخص کے درد میں کچھ کمی کر پائے۔ وہ سفیر شاہ کے بالوں میں انگلیاں چلا رہی تھی۔ سفیر کا چہرہ اس کے بالوں میں چھپا تھا۔ ہزار نفرت سہی، لیکن تمہیں میں کبھی نہیں چھوڑوں گا۔ اس کی آواز مہا کے کانوں تک پہنچی تو وہ گہرا سانس بھر گئی، آنسو حلق میں اتارے۔ اس کی زندگی یہی تھی اب شاید۔ حائفہ مطمئن تھی کیونکہ وہ جانتی تھی اس کا باپ اس کے لیے کچھ برا سوچ ہی نہیں سکتا تھا۔ کہاں جا رہی ہو حائفہ؟ سائمہ بیگم نے اسے آواز لگائی تھی جو آج جلدی آ گئی تھی آفس سے۔ باہر؟ باہر کیوں؟ کھیلنے۔ آج جلد آ گئی ہوں نا، آج کرکٹ کھیلوں گی۔ تمہارا دماغ خراب ہے، شادی ہونے والی ہے تمہاری، کہیں سے لگتا ہے؟ خبردار باہر گئی تو ٹانگیں توڑ دوں گی۔ ارے میری پیاری امی، شادی نہیں صرف نکاح، جو بھی ہے تم باہر نہیں جاؤ گی، نہ آج اور نہ اب سے کبھی بعد میں۔ لیکن کیوں؟ کیوں؟ شادی کے بعد کیا کرو گی؟ گھر بار کا کچھ نہیں آتا تمہیں؟ چلو آج میرے ساتھ کچن میں۔ امی نہیں پلیز، بحران سی ہوئی، لیکن سائمہ بیگم نے اس کی ایک نہ مانی، بلکہ پاس کھڑے اس سے پلاؤ بنوایا تھا۔ آدھا کام انہوں نے خود کیا تھا، لیکن پھر بھی حائفہ سکندر کی دہائیاں عروج پر تھیں کیونکہ اس نے کبھی کوئی کام نہیں کیا تھا۔ جاؤ اب نہا لو، بابا تمہارے آنے والے ہوں گے، آ کر رائتہ بنانا، وہ بولی تو وہ پیر پٹکتی اندر چلی گئی۔ نہانے کے بعد اس نے فون اٹھایا اور رات والے نمبر پر انگلی رکھ دی اور پھر انتظار کرنے لگی۔ السلام علیکم، بھاری گمگیر آواز۔ وعلیکم السلام۔ میری بات سنیں بہزاد شاہ، مجھے آپ سے کوئی شادی یا نکاح نہیں کرنا۔ وہ اس کی آواز سنتے ہی شروع ہو گئی تھی۔ مخالف جو اچھے موڈ میں تھا فوراً سنجیدہ ہوا۔ کیا ہوا ہے حافی؟ بس نہیں کرنی مجھے آپ سے شادی، میں یہی خوش ہوں، وہ کہتی کال کاٹ گئی۔ بہزاد شاہ فوراً کھڑا ہوا تھا کرسی سے، اس کی ضروری میٹنگ تھی کچھ دیر میں، لیکن وہ فوراً سے باہر نکل گیا۔ سر، میں کچھ دیر میں آتا ہوں، ہینڈل کر لینا سب، وہ کہتا تیزی سے باہر نکل گیا۔ وہ سیدھا اس کے گھر گیا تھا اور فون نکالتے حائفہ کا نمبر ملانے لگا جو مسلسل بیلز کے بعد بھی اٹھایا نہیں جا رہا تھا۔ چھٹی بیل پر اس کی پکڑ فون پر مضبوط ہوئی تھی، تبھی دوسری طرف سے اٹھا لیا گیا تھا۔ باہر آئیں۔ جی؟ سنائی دے رہا ہے حائفہ سکندر، باہر آئیں، میں روڈ پر کھڑا ہوں۔ آپ کا دماغ خراب ہے، آپ کیوں کھڑے ہیں؟ میں نہیں آؤں گی۔ حائفہ کا تو دماغ ہی گھوم گیا تھا اس کی بات سن کر۔ آپ آ رہی ہیں یا میں اندر آؤں؟ آپ کیوں آئیں گے؟ تو آپ 2 منٹ میں پہنچے، نہیں تو میں پہنچ جاؤں گا، وہ کہتا کال کاٹ گیا تو حائفہ نے یہاں وہاں چکر کاٹے۔ اف، اب کیا کروں؟ حسن مما کہاں ہے؟ نماز پڑھ رہی ہیں، اس نے حیرت سے حائفہ کے سر پر جمے حجاب کو دیکھتے کہا۔ اچھا، میں 10 منٹ میں واپس آ رہی ہوں، امی کو پتہ نہ چلے۔ کہاں جا رہی ہیں اپیاں؟ بس آتی ہوں، وہ کہتی تیزی سے باہر نکل گئی۔ گلی سے باہر نکلتے ہی سامنے اس کی بڑی گاڑی کو دیکھتے حائفہ نے اسے گھورا۔ جی بولیں، کیوں آئے ہیں؟ بیٹھیں۔ بالکل نہیں حائفہ، یہ آپ کا محلہ ہے، ایسے مناسب نہیں لگتا، جلدی بیٹھیں، وہ بولا تو حائفہ تیزی سے بیٹھ گئی۔ یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا۔
हाइफा तेज़ी से बैठ गई तो बेसात ने गाड़ी रिवर्स में की और वहाँ से निकालते दूर जाकर खड़े की। अब बोले, क्यों बुलाया है? हाइफा ने गुस्से से पूछा। महा ने आगे होकर देखा कि शायद वो सो गया है। सफ़ीर शाह की निगाहें मिली तो महा ने धड़कते दिल के साथ चेहरा झुका लिया। सफ़ीर शाह ने उसका चेहरा वापस अपनी तरफ मोड़ा। तुम्हें मुझसे निगाहें हटाने की भी इजाज़त नहीं देता, वो बोला तो महा का दिल धड़का तो वो उठ खड़ी हुई। कहाँ जा रही हो? ऊपर बैठें, ऐसे थक जाएंगे। महा ने उसे बेड पर बैठने का कहा तो वो लेट गया और सर पर हाथ रख लिया। महा को लगा था अब वो चला जाएगा। क्या मसला है महा? आवाज़ में सख्ती हरगिज़ नहीं थी। आपने जाना नहीं? कहाँ? आपकी फ़्लाइट है ना? सुबह की है, अभी काफ़ी वक्त है, वो कहता आंखें मूंद गया। महा की कमर अकड़ गई थी। वो जल्द से जल्द लेटना चाहती थी लेकिन उसे अंदाज़ा नहीं था वो उसी के बिस्तर पर लेट जाएगा। महा वहाँ खड़ी उंगलियां मरोड़ने लगी। आ जाओ, वो सुबह भी मेरे साथ सोई थी, तो अब क्या मसला है? वो संजीदगी से बोला तो महा ने थूक निकला। मैं नहीं सोई थी, आपने ज़बरदस्त। फ़ौरन आओ यहाँ। महा धड़कते दिल के साथ बेड के पास पहुंची तो सफ़ीर अपनी जगह से हटता पीछे हुआ। महा ने थूक निकलते उस थोड़ी सी जगह को देखा, फिर बिल्कुल बेड के किनारे पर लेट गई। वो चत लेटी थी। सफ़ीर ने उसे यकदम खींचा तो उसके मुंह से चीख बरामद हुई। क्या मसला है तुम्हारे साथ? गिर जाती अभी, सफ़ीर ने कहते उसी की तरफ रुख किए, तकिए पर सर रखा और आंखें मूंदती। माह को नींद क्या ही आनी थी, वो इस शख्स को देखती रही। खूबसूरत चेहरा और पुरकशिश नकोश। उसने कभी कोई मर्द इतना खूबसूरत नहीं देखा था, या शायद उसने किसी मर्द को इतने करीब से देखा ही अब था। उसकी निगाहें उसकी पलकों पर अटकी थी जो लंबी और घनी थी। उफ, क्या इसने लैश एक्सटेंशन करवाई है? वो सोचती खुद को ही कोसने लगी। उसका दिल किया वो उन्हें छुए। न जाने कितनी देर हो गई थी लेकिन वो तो उसके नक्श हिफ्ज कर रही थी। महा ने उंगली बढ़ाते उसकी पलकों को छूना चाहा। ऐसा करते वो थोड़ा उसके करीब हुई थी। इससे पहले कि वो हाथ लगाती सफ़ीर शाह ने नींद से भरी आंखें खोलते उसे देखा। क्या कर रही थी? कुछ नहीं। तो मुझे किस करने वाली थी? वो संजीदगी से बोला। उफ, हरगिज़ नहीं। महा के गालों से हरारत निकली तो उसने फ़ौरन अपने गाल थामे। तुम इतनी सुर्ख क्यों हो रही हो? बीवी हो मेरी, कर सकती हो। सफ़ीर शाह बेशक उससे नफ़रत का दावेदार था लेकिन न जाने क्यों वो औरत उसे पुरसुकून कर गई थी। ये हुनर पहले सिर्फ बेहज़ाद शाह के पास था लेकिन कल रात को जिस तरह उसे अपना कंधा सफ़ीर को दिया था वो उसे पुरसुकून कर गया था। और मर्द कहाँ हर औरत के सामने रोता है। मैं क्यों करूँगी आपको किस? क्यों नहीं कर सकती? सफ़ीर ने उसके हाथ थामे सख्ती से जो मुसलसल मरोड़ रही थी। नहीं। क्यों? क्योंकि हम बस नाम के मियाँ बीवी। सफ़ीर शाह ने सर्द निगाहों से उसे घूरा। तुम्हारी तरफ से ये रिश्ता निभाया जाना चाहिए महा सफ़ीर शाह। जान लो, तुम्हें मुझसे ही मोहब्बत करनी है। और आपको? जवाब नदार्द। क्या करना चाह रही थी? सफ़ीर शाह ने यकदम उस पर झुकते फिर से इस्तफ़ार किया तो महा का सांस सीने में अटका। मैं आपकी पलकें देखना चाह रही थी कि असली हैं या नहीं। वो आंखें बंद किए एक ही सांस में बोल गए। सफ़ीर शाह के अनाबी लबों पर मुस्कुराहट आई जिसे वो छुपा गया। देखो जी, चेक करो असली है या नहीं। सफ़ीर शाह ने आंखें बंद की तो महा ने डरते हाथ लगाया और तेज़ी से हटा लिया। अब बताओ, असली ही लग रही हैं। माह को उसका ये रूप इतना अच्छा लग रहा था कि वो पल के लिए सब भूल गई थी या भुलाना चाहती थी। वो हमेशा तवज्जो की भूखी रही थी जो उसे मिल रही थी। सफ़ीर शाह उसे दिखा रहा था, फिर उसकी गर्दन से बाल हटाए और झुका तो महा ने आंखें मींच लीं। अपनी गर्दन पर उसके लब महसूस करते महा का दिल तेज़ी से धड़क रहा था। सफ़ीर शाह सब भूल गया। उसे याद था तो सब इतना कि वो औरत उस पर हलाल थी और इस वक्त उसे पुरसुकून करने का हुनर रखती थी। वो पीछे हुआ तो महा को अपनी गर्दन के साथ अपना आप धड़कता महसूस हुआ। जा रहा हूँ मैं, सफ़ीर शाह कहता उठ गया लेकिन महा ने चेहरा तकिए में छुपा लिया। सफ़ीर शाह ने दरवाज़ा खोला और बाहर निकलने लगा जबकि वो अभी तक वैसे ही लेटी थी। महा, सफ़ीर शाह, आकर मेरी पैकिंग करो। जी, उठो फ़ौरन, चलो, वो कहता बाहर निकल गया जबकि वो सुनसी वहीं बैठी रही कि जाए या ना जाए। सफ़ीर शाह कमरे में जाकर फ्रेश हुआ। बाहर निकलते वो भी उसे कमरे में नहीं मिली थी। वो बाहर निकला। शाह जी भाई, कहाँ जा रहे हो? वो सर पर हाथ फेरने लगा। मत भूलो वो वहाँ तुम्हारी वजह से है, तो उसे बुला ले, मैं तो जा रहा हूँ। वो कहता बाहर निकल गया तो बेहज़ाद उसकी पुश्त को देख कर रह गया।
कमरे में दाखिल हुआ तो वो सो गई थी, तकिया खुद में भींचे। सफ़ीर शाह उसके सर पर खड़ा उसे देखता रहा। वो जानता था वो थकी है, लेकिन वो न जाने क्यों इस वक्त उसे सामने देखना चाहता था। माहा माह माही वो उसके सर पर खड़े उसे नए नाम दे गया था, लेकिन वो गहरी नींद में उतर गई थी। सफ़ीर शाह ने झुकते उसे बाहों में उठाया था और अपने कमरे की तरफ ले जाने लगा। बेज़ाद शाह ने उसे घूरा था, लेकिन उसे कहाँ फ़र्क पड़ता था। अपने कमरे में लाते उसे लटाया और अपनी चीज़ें समेटते दरवाज़ा बंद करते बाहर निकल गया। ये क्या हरकत थी शाह, मेरी बीवी है वो, उसे जहाँ होना चाहिए वहाँ मैंने उसे पहुँचा दिया है। तो तुमने कबूल कर लिया है कि वो तुम्हारी बीवी है। ये तो मैं अव्वल रोज़ से कबूल करता हूँ। वह नाश्ता करने बैठ गया। बेज़ाद शाह ने गहरा सांस भरा। वो भी जानता था अच्छे से कि सफ़ीर कभी माहा को नहीं छोड़ेगा। चलता हूँ भाई, मुझे उम्मीद है काम हो जाएगा। अपना ख्याल रखना। सफ़ीर शाह ने बेज़ाद शाह को गले लगाया और बाहर निकल गया, जबकि बेज़ाद शाह ने उसकी सिक्योरिटी में सीट टाइट करवाई थी। वो सामने हो तो मौजू गुफ्तगू न मिले, वो उठ कर जाए तो हर बात उससे है। अब बोले, क्यों बुलाया है? हाइफा ने गुस्से से पूछा। बेज़ाद शाह ने संजीदगी से उसे देखा, फिर निगाह उसके हिजाब के हाले में मुकीद खूबसूरत चेहरे पर डाली तो उसे अपना आप निसार होता महसूस हुआ। मैं यहाँ आपको महज ये बताने के लिए आया हूँ कि जो भी आप फजूल सोच रही हैं उसको दिमाग से निकाल दें, क्योंकि शादी तो आपकी मुझसे ही होगी। वो संजीदगी से बोला, मुझे नहीं करनी, मैंने बताया तो है। हाइफा ने नाक चढ़ाते आंखें छोटी किए बताया। बेसात ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, लेकिन फिर पीछे हटाया। हाइफी, मुझे सख्ती पर मजबूर ना करें। क्या करेंगे फिर आप? वो दिलचस्पी से पूछने लगे। मुझे आपके वालिद साहब से ही बात करनी चाहिए। कल का होता ये निकाह आज हो। आप ऐसा नहीं करेंगे, हाइफा जल्दी से बोली थी। बेज़ाद ने स्टेयरिंग पर हाथ मारा कि मुखालिफ के साथ वो किसी किस्म की सख्ती नहीं बरत सकता था। हाइफा ने उसका गुस्सा देखते हैरत से उसे देखा। आपकी वजह से आज मोमा ने मुझसे किचन का इतना काम करवाया है, चावल भी मुझसे बनवाए हैं और कह रही थी रायता भी तुम ही बनाओगी। हाइफा ने गुस्से में उसे सब बताने लगी। तो इन सब में मैं कहाँ से आता हूँ? वो हैरान हुआ। क्यों नहीं आते आप? आपको किसने कहा था निकाह का कहें और घर आएँ? वो कहती हैं कि अगले घर जाकर क्या करोगे? मुझे बताएं, आप मुझे चावल बनाने और रायता बनवाने के लिए लेकर जा रहे हैं। मुझसे ये काम बिल्कुल नहीं होते। वो अपनी ही धुन में बोलती जा रही थी, जबकि बेज़ाद शाह मुस्कुराते उसे ही देख रहा था। मैंने आपको क्या समझाया था, लड़कियों पर हंसते नहीं हैं। तो शादी से इनकार आपने इसलिए किया है ग़ालिबन। वो पूछने लगा कि शायद कोई और बात हो। इतनी सी बात पर कौन इनकार करेगा? लेकिन वो जानता नहीं था अभी के सामने हाइफा सिकंदर थे। बिल्कुल, मैं हरगिज़ आपसे शादी नहीं करूँगी, बल्कि किसी से भी नहीं करूँगी। वो कहकर उतरने लगी। बैठी रहें। आपने सच में सिर्फ इस वजह से मना किया है? और अब भी बेयकीनी की कैफियत में था। आपका और मेरा मजाक है? हाइफा कहती उसकी गाड़ी में पड़ी चीज़ें देखने लगी। बेज़ाद शाह का सारा गुस्सा और फिक्र जैसे जाती रही थी। सामने मौजूद लड़की इसकी सोच से ज़्यादा मासूम और बेवकूफ़ थी। बेसात का फ़ोन बजने लगा तो उसने नज़रअंदाज किया, लेकिन हाइफा की निगाह तो कॉल बंद होने के बाद उसके वॉलपेपर पर थी। वो उसकी तस्वीर थी। हाँ, इसी की तो थी। हाइफा ने उसका फ़ोन थामा तो कॉल फिर से आने लगी। उठाएं। क्या? कॉल उठाएं, सफ़ी की कॉल है, भाई है आपका, बात करें। हाइफा ने सोचते कॉल पे की। वो वीडियो कॉल थी। भाई मुझे, लेकिन हाइफा को सामने देखते वो रुक गया। हाइफा ने फ़ौरन बेसात को फ़ोन थमाया। आप इस वक्त लड़ाका लड़की के साथ हैं, सफ़ीशा ने जानबूझकर कहा था। मेरी बात सुने आप, ये आपने लड़ाका किसको कहा है? हाइफा ने फ़ोन को अपनी तरफ घुमाते इस्तफार किया। सफ़ी खबरदार, हाइफी को कुछ नहीं कहना, बेसात शाह शरारत से बोला था। मीलों दूर बैठे सफ़ीशा ने ज़िंदगी में पहली बार बेसात शाह को शरारत करते देखा था, या यूँ इतना खुश देखा था। वो अपने भाई को ही देखता रहा, जिसने सारी ज़िंदगी कामों में और उसकी परवरिश में ही अकेले गुजार दी थी। शायद हाइफा सिकंदर उसकी तमाम ज़िंदगी की मेहनत और सब्र का फल थी। वो बेहद खुश और मुतमईन हुआ। हाफ़ी, क्या लेंगे शादी का तोहफ़ा? सफ़ीशा की आवाज़ गूंजी। हाइफा नाम का शाह मैं दोबारा नहीं बताऊंगा। इससे पहले हाइफा कुछ कहती बेसात बोल पड़ा। हाइफा ने चौंक कर उसे देखा। वो शख्स क्या था? क्या कोई मर्द इतना प्यारा भी हो सकता है? उसके दिल में नए फूल खिले थे और वो फ़ौरन गुलाबी हुई थी। हाइफा अब ब्लश कर रही हैं, अभी तो भाई ने कुछ। सफ़ीर शाह की फिर से आवाज़ गूंजी तो बेसात ने फ़ौरन कॉल काट दी। बेसात शाह उसके चेहरे पर रंग देखते मबहूत रह गया। महबूब जब हद से प्यारा लगे तो क्या किया जाता है? उसने खुद से पूछा।
صدقہ دیا جاتا ہے۔ اس کے دل سے آواز آئی تھی اور اسے واپسی پر اب حائفہ سکندر کا صدقہ دینا تھا۔ یہ میری تصویر ہے نا؟ اس نے بہزاد کے ہاتھ سے فون پکڑے کہا۔ یہ اس دن والی اس کی بہزاد کے باغیچے میں لی جانے والی تصویر تھی۔ نہیں، یہ کوئی اور ہے۔ جی نہیں، میں ہی ہوں۔ آپ نے کب لی یہ تصویر؟ وہ حیران تھی۔ اف، میں حسن کو 10 منٹ کا کہہ کر آئی تھی، 20 منٹ ہو گئے ہیں، امی مجھے ماریں گی۔ وہ روحان سے ہوئی۔ چلیں، بہزاد شاہ اپنی جگہ سے اترا۔ کہاں؟ آپ کے گھر۔ کہہ دیجیے گا مجھے راستہ نہیں پتہ چل رہا تھا، بس آپ باہر تک لینے آئی تھیں۔ وہ کہتا بنا اسے کچھ کہے آگے کی طرف بڑھ گیا تو وہ پیچھے ہوئی۔ آپ اس دن بھی تو آئے تھے، یہ بہانہ بیکار ہے، آپ جائیں۔ اب آپ کیوں آ رہے ہیں؟ اب پیچھے سے آتے دیکھ وہ بولی۔ چاول کھانے آپ کے ہاتھوں کے، اس کے بعد تو آپ بنائیں گی نہیں۔ کیوں نہیں بناؤں گی؟ خاموشی سے چلیں حائفی۔ وہ سنجیدگی سے بولا تو حائفہ نے دیکھا کچھ ایک دو لوگ جو گلی میں موجود تھے وہ انہی کی طرف متوجہ تھے۔ اپنی عزت کی یوں قدر ہوتے دیکھنا بہزاد شاہ کی قدر و قیمت کو بڑھا چکا تھا حائفہ سکندر کے دل میں۔ اس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ حائفہ تمہارے باپ کو آ جا لینے دو، ان کے سامنے جوتے سے مار لگاؤں گے تمہیں، سائمہ بیگم بولتی چلی آ رہی تھی۔ اف، حائفہ خجل ہوئی جبکہ بہزاد مسلسل مسکرا رہا تھا۔ سائمہ بیگم نے دروازہ کھولا تو سامنے بہزاد کو دیکھتے وہ چونک گئی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام بیٹا، آؤ اندر آؤ، بہت گرمی ہے باہر۔ وہ فوراً سے بولی تو وہ اندر داخل ہوا اور پیچھے حائفہ۔ معافی چاہتا ہوں، حائفہ کو بلانا پڑا، میری گاڑی کی پارکنگ کے لیے جگہ نہیں مل رہی تھی تو۔ کوئی بات نہیں، اندر آئیں، سائمہ بیگم بولی۔ تبھی پھر سے گھنٹی بجی تو دروازہ کھولنے پر سکندر صاحب اندر آئے۔ بہزاد شاہ کو وہ بھی خوش دلی سے ملے تھے۔ سب خیریت؟ وہ سب کو یوں کھڑے دیکھ پوچھنے لگے۔ آج حائفہ نے چاول بنائے ہیں۔ بہزاد شاہ نے استفسار کیا تو سب نے اسے چونک کر دیکھا۔ جی، سائمہ بیگم مسکرائی۔ آپ ہاتھ دھو لیں، میں چاول لاتی ہوں۔ وہ برتن پہلے ہی لگا چکی تھی۔ وہ ہاتھ دھوتا بیٹھ گیا تو سکندر صاحب بھی بیٹھ گئے، جبکہ حسن تو ٹکٹکی باندھے بہزاد کا جائزہ لے رہا تھا۔ بہزاد نے پہلا ہی نوالہ منہ میں رکھتے ستائشی نگاہیں اس پر ڈالی جو مگن سے کھانا کھاتے حسن سے کچھ کہہ رہی تھی، جبکہ سکندر صاحب اور سائمہ بیگم کی نگاہیں اسی پر تھیں جس کی نگاہیں حائفہ پر چپکی تھیں جو محبت سے بھری تھی۔ حائفہ، آپ نے رائتہ نہیں بنایا؟ وہ شرارت سے پوچھ بیٹھا تو حائفہ نے سر اٹھایا، پھر اسے گھورا۔ نہیں، سائمہ بیگم نے اسے گھورا جس پر رتی برابر فرق نہ پڑا تھا۔ میں بنا لاتی ہوں۔ سائمہ بیگم اٹھنے لگی۔ بہت شکریہ آنٹی، ایسے ہی ٹھیک ہے، اگلی بار آؤں گا تو حائفہ بنا لیں گی، امید ہے۔ وہ بولا تو حائفہ نے اسے پھر سے گھورنا چاہا لیکن ماں کو خود کو ہی دیکھتے پا کر سر جھکا گئی۔ کیسے ہو حسن؟ آپ کو میرا نام کیسے پتا؟ مجھے سب پتہ ہے آپ کے بارے میں، کون سی کلاس میں ہو، کون سے ہاسٹل رہتے ہو، کتنے دوست ہیں، سب۔ بہزاد بولا تو وہ قائل ہوا۔ اب وہ حسن سے باتیں کر رہا تھا جبکہ سائمہ بیگم اور سکندر صاحب مسکراتے ان کی باتیں سن رہے تھے۔ مجھے مدد چاہیے تمہاری، اس نے حسن کو کہا تو وہ فوراً کھڑا ہوا۔ جلدی بتائیں بھائی۔ وہ پرجوش تھا، اسے بہزاد شاہ اچھا لگا تھا۔ میری گاڑی میں آپ کی بہن کا جوڑا رکھا ہے، اگر آپ لے آؤ۔ اس نے گاڑی کی چابی آگے کی تو حسن فوراً لیتا باہر نکل گیا۔ چائے پیو گے برخوردار؟ سکندر صاحب نے پوچھا۔ نہیں، میں کافی لیتا ہوں، وہ بولا، لیکن سب کو ایک دوسرے کو دیکھتے وہ جان گیا کہ شاید کافی وہاں کوئی نہیں پیتا تھا، نہ موجود تھی، لیکن وہ بھی رات کو، ابھی نہیں۔ پرسکون رہیں، مجھے کچھ چاہیے ہوگا تو میں خود مانگ لوں گا۔ وہ سکندر صاحب سے باتیں کرنے لگا۔ نکاح کی تاریخ بھی طے پائی تھی۔ حائفہ برتن سمیٹ رہی تھی۔ میں حائفہ کے لیے نکاح کا جوڑا لایا ہوں بیٹا، ہم خود، سائمہ بیگم نے کہنا چاہا۔ بالکل نہیں، نکاح کے بعد سے ہی حائفہ کا سارا خرچہ میں اٹھاؤں گا، ایک بھی چیز یہاں سے نہیں جائے گی، میں جہیز کے سخت خلاف ہوں۔ وہ بولا تو سکندر صاحب مشکور نظر آئے۔ آج کے مہنگائی کے دور میں یہ بھی غنیمت کی بات تھی۔ میں کچھ کہنا چاہوں گا، اس نے سائمہ بیگم کو دیکھتے کہا۔ بولیں بیٹا۔ میں چاہتا ہوں حائفہ جیسے اپنی زندگی اس رشتے سے پہلے گزار رہی تھی ویسے ہی گزارے، مطلب اس کے کرکٹ کھیلنے سے مجھے کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ وہ بھرپور مسکرایا۔ اور نہ مجھے اس سے کھانا بنوانا ہے، اگر وہ ایسا نہیں چاہتی تو اسے فورس نہ کریں پلیز، وہ شائستگی سے بولا تو سکندر صاحب مسکرا دیے۔ اس نے صحیح بولا تھا کہ وہ حساس نکلے گا حائفہ کے معاملے میں، لیکن کچھ تو آنا۔ سائمہ بیگم نے بولنا چاہا۔ میں سچ کہہ رہا ہوں آنٹی، جس چیز میں وہ خوش نہیں ہے میں ہرگز نہیں چاہتا وہ کرے۔ وہ آج مجھے فون کر کے کہہ چکی تھی کہ وہ مجھ سے شادی نہیں کرے گی۔ سکندر صاحب چونک گئے۔ صرف اس لیے کہ اس کی پہلے کی زندگی وہ نہیں چھوڑنا چاہتی، اور یقین کریں میں بھی ایسا نہیں چاہتا۔
जब वो मेरे पास आ जाएंगी मैं अपने तरीके से खुद में ढाल लूँगा उसे। सामा बेगम ने सर हाँ में हिलाया। सिकंदर साहब ने रश्क से उसे देखा और उसके हाथों पर दबाव बढ़ाया तो वो मुस्कुरा दिया। अगली बार आपके हाथों का कुछ खाऊंगा। वो सामा बेगम से बात कर रहा था। शायद उससे पहले उसने किसी घर में यूं खाना नहीं खाया था, ना यूं किसी औरत से बातें की थी। हसन बैग ले आया था जो काफ़ी भारी था। तब तक हाइफा भी आ गई थी। ये आपका जोड़ा है हाइफा, खोल कर देख लें। हाइफा ने उसे देखा। वो सच कह रहा था कि वो जोड़ा खुद लाएगा। हाइफा ने खोला तो वो लालिक कलर का भारी जोड़ा था। बेशक वो बेहद खूबसूरत था, लेकिन उसकी आंखों की चमक ना बढ़ी थी जो बेहजाद शाह को बेचैन कर गई थी। बहुत अच्छा है, वो हल्का सा मुस्कुरा दी। बाकी सब ने भी तारीफ की थी। सिकंदर साहब ने सबकी बेटियों के अच्छे नसीबों की दुआ की थी। अब या आप तो कह रही थी कि सफ़ेद जोड़ा लूँगी, लेकिन देखो ये तो उससे भी ज़्यादा प्यारा है। हसन बोला तो बेसात ने तेज़ी से निगाहें उसकी तरफ मोड़ी, जो अब की बार फिर हल्का सा मुस्कुराई थी। बेसात शाह ने होंठ पीछे। मैं चलता हूँ अब। वो उठ खड़ा हुआ। सब उसे दरवाजे तक छोड़ने आए थे, लेकिन वो नहीं। उसने वापसी पर सदका दिया था, अपनी होने वाली बीवी का, अपनी मोहब्बत का, खुद की खुशियों का। माँ ने आंखें खोली तो वो वापस उसी कमरे को देखकर चौंक कर उठ गई। बैठी। मैं यहाँ कैसे आई? उसे रात के तमाम मनाज़र याद आए। उफ, तो क्या सफ़ेद शाल आया था उसे यहाँ? हाँ, यकीनन उसके अलावा कौन हाथ लगा सकता था उसे? वो सोचती सुर्ख पड़ी। फिर अलमारी खोलते सफ़ेद शाह के ही कपड़े निकाले और फ्रेश होने चली गई। बाल सुखाते वो बाहर निकली। वो जब से यहाँ आई थी उसने ये बात नोट कर ली थी कि घर के अंदर अब मेल सर्वेंट्स नहीं होते थे। मैडम कुछ चाहिए? फ़िरोज़ा ने इस्तफ़ार किया। नहीं। ओके। फ़िरोज़ा जाने लगी। मेरी बात सुने। वो झिझकी। जी मैडम। मुझे महा बुलाया करें प्लीज़। जी मैडम अच्छा नहीं लगता। वो झिझकते बोली तो फ़िरोज़ा मुस्कुरा दी। ठीक है महा जी। महा जी भी नहीं, बस महा। वो फिर से बोली। ओके महा बेटा, अब ठीक है। वो मुस्कुराए। सब कहाँ हैं? वो उंगलियां में रोड़ती पूछने लगी कि ये उसका पसंदीदा मशगला था। सफ़ीर सर तो सुबह के जा चुके हैं। बेजाद सर भी घर नहीं है। उन्होंने कहा था आप जब भी उठें आपसे नाश्ते का पूछा जाए। और सफ़ीर शाह ने ये दिया है। उसने डिब्बा निकालते उसे पकड़ाया। वो फ़ोन था नया। उन्होंने अपना नंबर डाल दिया है अंदर, लेकिन उन्होंने सख्ती से मना किया है आपको किसी और से रब्ता करने का, ख़ास तौर पर आपके भाई से। फ़िरोज़ा बोली तो माहा ने सर हिलाया। और उन्होंने कहा है आपको जो चाहिए वो मुझे लिख कर दे दें। नहीं, कुछ नहीं चाहिए। वो वापस अंदर आ गई। उसका दिल उदास हुआ। तो क्या अब वो अपनी तमाम चीज़ें सर्वेंट से मंगवाएगी? उसे झिझक के साथ शर्म भी महसूस हुई। फ़ोन को खोलने के बजाय साइड पर रख दिया और वहीं टेरेस पर निकल गई। रात के मनाज़र उसके जहन के पर्दों पर फिर से लहराने लगे। उसने अपनी गर्दन पर हाथ रखा जहाँ सुबह वो अपना लम्स छोड़ कर गया था। तो क्या सब नॉर्मल हो सकता था अब? क्या वो उससे मोहब्बत कर लेता? महा का दिल धड़का। उसके दिल ने सफ़ीर शाह के नाम पर पहली बीट मिस की थी। उसने अपने धड़कते दिल पर हाथ रखा जो उसे नवीद सुना रहा था कि वो जल्द मोहब्बत में मुब्तला होने वाला है। उसने अपने ही महरम रिश्ते उसके शोहर से मोहब्बत में। वो कमरे को ठीक से देखने लगी। सफ़ीर शाह की तरह उसका कमरा भी एकदम परफेक्ट था। कहीं कोई धूल मिट्टी नहीं थी। महा बेटा सफाई करवाई है आपके रूम की? मुलाजमा ने कहा। नहीं, साफ़ है ये तो। साफ़ है, लेकिन फिर भी सफ़ीर सर रोज़ सफाई करवाते हैं। उन्हें गिर्द गर्द बिल्कुल पसंद नहीं। अब की बार फ़िरोज़ा हल्की मुस्कुराहट से बताने लगी। अब से मैं खुद ही कर लूँगी, आप फ़िक्र ना करें। महा बोली तो वो मुस्कुराती चली गई। थोड़ी देर बाद उसे बाहर से आवाज़ें महसूस हुई तो बाहर निकली। बेहज़ाद शाह को देखते वो पास गई तो बेहज़ाद शाह ने उसके सर पर प्यार किया। अब आप खुलकर रह सकती हैं महा। आपका जल्लाद सा शौहर जा चुका है। उसका मूड आज बहुत अच्छा महसूस हुआ महा को। वो बस मुस्कुरा दी। खाना खाएंगे? नहीं, खा कर आया हूँ अपनी प्रिंसेस के घर से। बेहज़ाद शाह फ़ोन को देखता बोला तो वो चौंकी। क्या इसकी कोई बहन थी? ये मुमकिन नहीं था। वो किसको प्रिंसेस कह रहा था? बेहज़ाद शाह ने उस सोच में घिरा देखा तो बैठ गया। फ़िरोज़ा। जी सर। महा के लिए खाना लगवाएं। वो चली गई। मैं निकाह कर रहा हूँ महा। अगले जुम्मे सैफ़ी के आते ही वो मुस्कुराया। बहुत मुबारक हो। महा ने मुस्कुराते कहा तो उसने मुबारकबाद वसूल की। मेरी तरफ से सारी रस्में आप करेंगी बहन बनकर। महा ने नम आंखों से सर तेज़ी से हिलाया। महा खाना खाने लगी। आप पढ़ाई शुरू करें। प्रसाद कहता उठ गया क्योंकि महा ने खाना खा लिया था। वो सिर्फ उसके लिए वहाँ बैठा था। महा ने उसे देखा। वो वाकई एक भरपूर मर्द था जो इज़्ज़त लेना और देना जानता था। वो लड़की बहुत खुश नसीब थी जिसे बेहज़ाद शाह ने चुना था। वो सोचने लगी। एडमिशन और किताबें
सब लिख लें, सब हो जाएगा, मेरे साथ चलें कल। वैसे तो ये काम सैफ़ी के हैं लेकिन उसे कुछ दिन लगेंगे और आपको मज़ीद हर्ज ना हो इसीलिए हम कल चलेंगे। ओके भाई, वो बोली तो behzad मुस्कुराए। उसका भाई कहना behzad शाह को उसकी अपनी बहन की याद दिलाता था। फ़ोन मिल गया है आपको? जी। ओके, क्या आपने उनको बोला था फ़ोन देने का? वो संजीदगी से बोली। हाँ, अब आपको ज़रूरत पड़ेगी ना। behzad शाह ने कॉल आते फ़ोन कान से लगाया और बाहर निकल गया, जबकि वो जो तब से खुश थी कि सफ़ीर शाह ने उसकी ज़ात पर ध्यान दिया है, तमाम उम्मीद के दिए फिर से बुझ गए। वो अपने कमरे में बंद हो गई। काश दुनिया में या दिलों में मोहब्बत जैसा कोई जज्बा कभी परवान ना चढ़ता, हम किसी के लिए कोई जज्बात ना महसूस कर पाते, हम लोगों के साथ वैसे ही जालिम बन सकते जैसे वो हमारे लिए हैं। काश औरतों के दिल उनके महरम के लिए तब तक नरम ना पड़ते जब तक मोहब्बत का इजहार मुखालिफ सुन्नत से ना हो जाता। काश दुनिया में खुशियाँ एक जैसी तकसीम की जाती और लोग एक दूसरे की दर्द की कैफियत को समझ पाते। उसके दिल में अपने शोहर के लिए जज्बात पैदा हो गए थे जो अब कम होने की बजाय बढ़ने ही थे और उसे बदले में सिर्फ दर्द मिलने थे। उसने गहरा सांस भरते आंखें मूंद ली। उस एक शख्स ने मेरी रूह को इस हद तक काबू में कर लिया है कि वो पल में मुझे खुश कर सकता है, इतना खुश कि मुझे लगे आसमान पर कोसे कज़ा छा गई है, फूलों की खुशबू हवा में बिखरी है और लहरें मेरे साथ गुनगुना रही हैं और पल में वो मुझसे ऐसी बेरुखी बरतता है कि मुझे लगता है दुनिया बेहद बेरहम है और दुनिया का तमाम दर्द मेरे सीने में आ समाया है। लेकिन मैं इंतज़ार करूँगी उस लम्हे का जब वो शख्स मुझसे मोहब्बत करेगा और उसे इस मैच पर लाजमी लाऊंगी मैं। उसने खुद से अहद किया, सफ़ीर शाह को खुद से मोहब्बत करवाने का अहद, फिर चाहे बदले में वो टूट जाती या रोन दी जाती। मुझसे मत पूछो उस शख्स में मुझे क्या दिखता है, मुझे कुछ नहीं दिखता जहाँ में जब वो दिखता है। behzad शाह सबको अलविदा कहता निकल गया और वापसी पर वो अपने ही स्टूडियो आया था। मीटिंग करते उसने अपनी टीम को इकट्ठा किया। मुझे एक सफ़ेद जोड़ा चाहिए 2 दिन में निकाह के लिए। सब अपने डिज़ाइंस तैयार करें, जिसका सबसे बेहतरीन होगा उसे माहाना तनख्वाह के अलावा इस जोड़े के लिए पे किया जाएगा। वो बोला तो वो सारे डिज़ाइनर्स पुरजोश हुए, लेकिन याद रहे कल तक सबके डिज़ाइंस मेज़ पर हों, मेरे और जोड़ा सिर्फ सफ़ेद होगा। वो बोला तो सबने तेज़ी से सर हिलाया तो वो बाहर निकल गया। क्या सर का निकाह है? वो कितनी खुशकिस्मत होगी। क्या सर अदा जाफरी से शादी कर रहे हैं? वो है भी तो बहुत हसीन। वही सर के साथ जचेगी, लेकिन बहुत मगरूर है वो। सब अपने अपने तबसरे कर रहे थे, हकीकत किसी को भी मालूम न थी। वो अंदर वापस आया तेज़ी से तो खामोशी छा गई। एक और ज़रूरी बात, जोड़े के साथ हिजाब भी होगा। वो बोला तो सबने होंठ बने एक दूसरे को देखा। गॉट इट। जी सर, सब यक ज़ुबान बोले, लेकिन अपने बॉस की शादी के अरमान टूट गए थे उनके कि यकीनन ये behzad शाह की शादी नहीं थी और ना ये जोड़ा अदा जाफरी के लिए था, क्योंकि वो लड़की तो बेहद मॉडर्न थी, हिजाब तो दूर, को दुपट्टा भी नहीं ओढ़ती थी। सब ने काम तेज़ी से किया था और अगली सुबह उसकी मेज़ पर सारे डिज़ाइंस मौजूद थे, जिसमें से सब ने एक निकाला था। वो खूबसूरत शरारा था। उसने सबकी मेहनत पर एक्स्ट्रा पे किया था कि सब ने न जानते हुए भी हाइफा सिकंदर के लिए मेहनत की थी। उसने वो जोड़ा अपनी निगरानी में तैयार करवाया था, ज्वेलरी खुद मैच की थी। इन सब में उसने सोकर नहीं देखा था कि उसे ये जोड़ा जल्द अज जल्द हाइफा सिकंदर को देना था। सर, उसने सिगरेट सुलगाते कहा, क्या आप शादी कर रहे हैं? सब डिज़ाइनर्स के कान खड़े हुए जब एक ने हिम्मत करते पूछा। वो उठ खड़ा हुआ। नहीं, सच ही तो कहा था उसने, अभी तो सिर्फ निकाह था। सबकी आंखों की चरब मानक पड़ी, लेकिन behzad शाह हाइफा सिकंदर को रुखसत से पहले किसी के सामने नहीं ला सकता था कि वो अपनी कमज़ोरियां लोगों को दिखाने के हक़ में नहीं था। और सफ़ीर शाह के बाद हाइफा सिकंदर उसकी दूसरी कमज़ोरी बन गई थी, जो अपने लिए लड़ तो हरगिज़ नहीं सकती थी सफ़ीर शाह की तरह। उसने एक आखिरी तनकीदी निगाह डाली और सबको छुट्टी दे दी। आज उसका ऑफिस 4 बजे ही खाली हो गया था कि एक भी शख्स वहाँ मौजूद नहीं था। वो गाड़ी लेता हाइफा सिकंदर के ऑफिस जा पहुँचा और उसे कॉल की। हाफिज़ जी, हाइफा ने कॉल उठाते थके अंदाज में कहा। थक गई हैं? आपको कैसे पता? आपकी आवाज़ से पहचाना। बाहर आएँ, मैं नीचे मौजूद हूँ। हरगिज़ नहीं, मैं काम कर रही हूँ। तो आप चाहती हैं मैं ऊपर आऊँ? ये धमकियाँ देना ज़रूरी होता है। वो गुस्से से बोली तो वो मुस्कुरा दिया। इसके बगैर आप बात नहीं मानती हैं। छुट्टी लेकर आ जाएं, जल्दी करें। वो कहता कॉल काट गया तो हाइफा ने उसे कोसते छुट्टी ली और बाहर निकल आई। क्यों आए हैं? चलें। कहाँ? मेरे ऑफिस।
کیوں؟ سوال نہیں کریں، جلدی کریں، مجھے آپ کی وین جانے سے پہلے آپ کو یہاں واپس پہنچانا ہے، وہ بولا تو حائفہ بیٹھ گئی۔ بہزاد نے تیزی سے گاڑی چلائی تھی اور حائفہ کی نگاہیں اس کے ہاتھوں پر ہی ٹکی تھیں۔ خوبصورت، اسے اپنے باپ کے ہاتھ بھی بہت پسند تھے۔ بہزاد نے گاڑی روکتے اتر کر اس کی طرف کا دروازہ کھولا تو وہ نیچے اتری اور اس کے پیچھے اندر داخل ہوئی۔ وہ یہاں آج تیسری بار آئی تھی۔ ہم یہاں کیوں آئے ہیں؟ بتاتا ہوں، انتظار کریں۔ سب لوگ کہاں ہیں؟ چھٹی دے دی سب کو کہ آپ سب کے سامنے کمفرٹیبل نہیں ہوتی، وہ کہتا اسے لیے ایک کمرے میں لایا۔ لائٹس آن کی تو حائفہ کی نگاہ سامنے اس جوڑے پر پڑی جس کا صرف پچھلا حصہ دکھ رہا تھا جو دوپٹہ تھا۔ یہ کتنا خوبصورت رنگ ہے، اس نے ستائشی نگاہ سے اسے دیکھا۔ ذرائیں دیکھیں کیسا ہے؟ سچ میں؟ اس نے حیرت اور خوشی کے ملے جلے تاثرات سے پوچھا تو بہزاد نے سر اس بات میں ہلایا۔ وہ تیزی سے اس جوڑے کے سامنے جا کھڑی ہوئی جسے لٹکایا گیا تھا۔ اس نے منہ پر ہاتھ رکھا۔ کوئی جوڑا اتنا خوبصورت کیسے ہو سکتا تھا؟ وہ 10 منٹ ایسے ہی کھڑی رہی تھی۔ بہزاد اس کے ساتھ جا کھڑا ہوا۔ بہزاد، وہ اپنے ہی دھیان میں بولی تھی لیکن بہزاد شاہ کو اس کے منہ سے اپنا نام بے حد بھایا تھا۔ بولے، یہ کس کا ہے؟ کیا یہ آپ نے بنوایا ہے؟ یہ بے حد خوبصورت ہے، میں نے اس سے زیادہ حسین جوڑا نہیں دیکھا۔ اگر میں نے یہ کہیں دیکھا ہوتا تو اس کو خرید لیتی، لیکن یہ بہت مہنگا ہوگا نا؟ آپ کو پسند آیا؟ بہزاد شاہ کی نگاہیں اسی پر ٹکی تھی جس کی آنکھیں معمول سے زیادہ چمک سے بھری تھی، اور یہی تو وہ چاہتا تھا۔ کون ہوگا جس کو یہ پسند نہ آئے؟ اف، چلیں یہاں سے، میرا دل آ گیا ہے اس پر۔ چلیں بھی۔ حائفہ پیچھے ہوگی لیکن بہزاد نہیں۔ میری طرف سے دوسرا تحفہ قبول کریں آپ ہی۔ خوبصورت الفاظ، خاص لہجہ۔ حائفہ نے اسے دیکھا۔ کون سا تحفہ؟ حائفہ نے اس کے ہاتھ دیکھے جو خالی تھے۔ وہ کس تحفے کی بات کر رہا تھا؟ آپ اپنے نکاح پر سفید جوڑا پہننا چاہتی تھی نا؟ تو بہزاد شاہ نے تیار کروا دیا، اس نے سامنے جوڑے کی طرف اشارہ کرتے کہا۔ حائفہ نے تھوک نکلا۔ کیا؟ کیا یہ میرا ہے؟ میری طرف سے تحفہ قبول کرے۔ حائفہ نے تیزی سے پاس جاتے اس کو نزدیک سے دیکھا اور 10 بار اس کے پیٹ چکر لگائے، پھر یکدم چیختی اس کو ہاتھوں میں بھینچ لیا۔ اس کی کھلکھلاہٹیں پورے ہال میں گونج رہی تھی۔ یہ بہزاد شاہ کی زندگی کا پہلا حسین دن تھا۔ اس کے لب مسلسل مسکرا رہے تھے، اس کا دل بلیوں اچھل رہا تھا۔ آج اس نے صحیح معنوں میں خوشی کو محسوس کیا تھا، ان کے معنی سمجھے تھے۔ مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے۔ وہ تیزی سے بہزاد شاہ کے ساتھ آ کھڑی ہوئی۔ محبت تحفے سے نہیں، تحفہ دینے والے سے کرے۔ بہزاد شاہ کی بھاری گمگیر آواز گونجی تو اس نے نم آنکھیں اٹھائیں۔ لیکن میں یہ نہیں لے سکتی۔ واٹ ربش! بہزاد شاہ کا خوشگوار موڈ پل میں غارت ہوا تھا۔ میں اتنا مہنگا تحفہ کیسے لے سکتی ہوں؟ مجھے اس بار کوئی میلو ڈرامہ نہیں چاہیے حائفہ سکندر۔ میں نے 2 دن جا کر اس پر کام کیا، اپنی نگرانی میں بنوایا ہے یہ۔ اگر آپ نے اسے ریجیکٹ کیا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ پر بہزاد نے پیچھے مڑتے ایک شاپنگ بیگ اٹھایا اور اسے تھمایا۔ حائفہ نے کھولا تو اس میں اسی جوڑے کے ساتھ کا حجاب تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو موتیوں کی صورت بہنے لگے۔ یہ خوشی کے آنسو تھے۔ حافظ، بہزاد کی دھار پر اس نے خوفزدہ ہوتے اسے دیکھا۔ آپ مجھے ڈرا رہے ہیں، میں اس سے بھی برا پیش آؤں گا۔ آنسو صاف کرو فوراً۔ حائفہ نے اپنے دوپٹے سے چہرہ صاف کیا جو سرخ ہو گیا تھا۔ حائفہ نے پھر سے اس جوڑے کو دیکھا جو بھاری تھا، چنٹدار شرارے کے اوپر سلک کا، اور اس کے اوپر وہ بھاری گاؤن جو آگے سے کھلا تھا، صرف پیٹ تک بند تھا۔ پورے سلیوز، پیچھے کے گلے پر ٹسلز لگے تھے۔ وہ کسی بھی لڑکے کی پہلی پسند ہو سکتا تھا۔ میں اس کے بدلے میں آپ کو کوئی تحفہ نہیں دے پاؤں گی بہزاد، وہ صاف گوئی سے بولی۔ آپ دے سکتی ہیں۔ بہزاد نے اس کے قریب جاتے اسے دیکھتے پھر رکتے کہا۔ کیا؟ اپنا دل، اپنے تمام تر جذبات اور احساسات مجھ سے منسلک کرتے، میرے بارے میں سوچیں، مجھ سے عشق کریں۔ وہ درخواست کر رہا تھا یا حکم دے رہا تھا؟ حائفہ کو سمجھ نہ آئی، لیکن اس کے گالوں سے حرارت نکلی تھی۔ سمجھ رہی ہیں حافظ؟ نکاح کے بعد۔ وہ اسے خوبصورتی سے بتا گئی تھی کہ وہ اس کے بارے میں نکاح کے بعد سوچے گی، خود کو عشق کی راہوں پر نکاح کے بعد لائے گی۔ خاتم کو منظور ہے؟ بہزاد شاہ نے سنجیدگی سے کہا تو وہ ہنس پڑی۔ پھر سے اسے جوڑے کو دیکھا۔ لیکن میں یہ پہنوں گی کیسے؟ حائفہ نے منہ بسوڑتے کہا تو بہزاد شاہ نے اسے گھورا۔ مجھے انتظار رہے گا جب میں یہ فاصلہ مٹاتے آپ کے قریب آتے آپ کی باتوں کا جواب اپنے طریقے سے دے پاؤں گا، وہ دل فریبی سے بولا۔ اف، مجھے جانا ہے۔ حائفہ نے گالوں پر ہاتھ رکھتے اسے مزید کچھ کہنے سے روکا۔ اسے لگا تھا وہ دنیا کی خوش نصیب لڑکی ہے جسے سب دے دیا گیا تھا۔ وہ بے حد خوش تھی، یا شاید خوشی بھی چھوٹا لفظ تھا۔ اسے صدقہ دینا تھا، ہاں، اسے اپنی خوشیوں کا صدقہ دینا تھا۔ چلیں۔
بہزاد نے فون کان سے لگایا اور کسی کو یہ ڈریس پیک کرتے گاڑی میں لے جانے کا حکم دیا۔ حافی باہر چلیں۔ کیوں؟ میں آپ کو منظر عام پر نہیں لانا چاہتا، نکاح کے بعد بھی نہیں۔ حائفہ نے اس کے ساتھ باہر نکلتے عام سے انداز میں پوچھا۔ نہیں، یک لفظی جواب۔ کیوں؟ بس یہ میرا فیصلہ ہے۔ حائفہ خاموش ہوگی کہ شاید اس میں کوئی مصلحت ہو۔ اسے واپس آفس چھوڑتے اس نے وہ جوڑا اس کے گھر پہنچایا تھا، لیکن حائفہ اپنا صدقہ دینا بھول گئی تھی۔ گھر میں سب کو وہ جوڑا پسند آیا تھا، جبکہ سکندر صاحب سمجھ گئے تھے کہ یہ جوڑا حائفہ کی سفید رنگ کی خواہش پر بنا ہے۔ اس دن انہوں نے بہزاد شاہ کے چہرے پر واضح بے چینی دیکھی تھی جب حسن نے کہا تھا کہ حائفہ کو سفید جوڑا پہننا ہے۔ حائفہ نے ساتھ کی جیولری اور سینڈل دیکھتے سب چیزوں کو سینے سے لگایا تھا۔ وہ مسکرا رہی تھی مسلسل، اور سائمہ بیگم اور سکندر صاحب مسلسل اس کی نظر اتار رہے تھے، لیکن نصیب کہاں کسی چیز کے محتاج ہوتے ہیں۔ وہ دونوں مسرور تھے، بے حد خوش۔ 3 دن رہ گئے تھے ان کے نکاح کو، صرف 3 دن۔ بہزاد شاہ کے جذبات، اس کی محبت اس کی آنکھوں سے چھلکتی تھی، لیکن حائفہ نے اپنے دل پر پہرے بٹھائے تھے کہ وہ اس کے محرم بننے پر ہی اسے اپنا آپ سونپتی، اپنے جذبات اور احساسات اس کے نام کرتی۔ ماہا نے اگلے روز ہی بہزاد شاہ کے ساتھ جاتے دوبارہ داخلہ کروایا تھا یونیورسٹی میں۔ اسے اپنا آپ بہت خالی محسوس ہو رہا تھا۔ یہ سب اس کے شوہر کی ذمہ داری تھی، جو اسے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا تھا۔ اس نے اسے فون کو ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا۔ گھر آنے کے بعد کتابیں دیکھتے وہ سوچنے لگی تھی کہ اسے بہت سی چیزوں کی ضرورت تھی، وہ کس کو کہتی؟ اس کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ اس نے فون اٹھایا اور وہاں موجود واحد نمبر دیکھا جو سفیر شاہ کا تھا۔ اسے کل سے یونیورسٹی جانا تھا، لیکن اس کے پاس تو کپڑے تک نہ تھے، نہ چادر تھی، نہ پیسے۔ اس نے آنکھیں بند کی اور وہ نمبر ملایا جو دوبارہ بج کر بند ہو گیا تھا، تو اس نے آنکھیں موڑی۔ پھر کچھ ہی لمحوں میں کال آنے پر اس نے آنسو صاف کیے اور فون کان سے لگایا۔ بولو، بہزاد بھائی نے میرا داخلہ کروا دیا ہے۔ ٹھیک ہے۔ مخالف شاید مصروف تھا، اس کا حلق آنسوؤں سے بھرا۔ مجھے کتابیں لے دی ہیں انہوں نے۔ مہا، یہ سب بتانے کے لیے فون کیا ہے تم نے مجھے؟ وہ مصروف سا سنجیدگی سے بولا تو مہا جو اسے اپنی ضروریات کا کہنے لگی تھی لب سی گئی اور کال کاٹ دی۔ بستر پر اونھے پڑتے وہ رونے لگی۔ اس کے پاس اب کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ پڑھائی نہیں چھوڑ سکتی تھی، پڑھائی اس کا واحد ذریعہ تھی۔ وہ خود کے لیے کچھ کرنا چاہتی تھی۔ اس نے فون اٹھایا۔ ایک آخری شخص، بے شک وہ بھی نفرت کا دعوے دار تھا، لیکن اسے سفیر شاہ سے بہتر لگا۔ اس نے یاد کیا، نمبر ملایا اور فون کان سے لگایا۔ بھائی، کال اٹھاتے ہی آنسو تیزی سے بہہ نکلے۔ ماہا، اشر فیض کی حیران آواز گونجی تھی۔ کیسے ہیں؟ ماہا نے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم کہاں ہو؟ مجھے بتاؤ، میں آتا ہوں لینے۔ اس کو تو اچھا سبق سکھاؤں گا۔ اس کا بھائی اپنی ہی دشمنی کو لے کے بیٹھا تھا۔ بھائی، مجھے کچھ چیزوں کی ضرورت ہے۔ بولو۔ آپ ملازمت سے بات کروا دیں، میں اس سے سب بتا دیتی ہوں۔ بابا اگر کچھ بھی میرے لیے چھوڑ کر گئے ہیں تو اس میں سے دلوا دیں پلیز۔ کیوں؟ تمہارا شوہر کہاں مرا ہے؟ بھائی پلیز۔ اچھا کرواتا ہوں بات۔ اشر فیض تو اتنے میں ہی خوش تھا کہ اس نے رابطہ کیا تھا اس سے، نہیں تو وہ اس کو ڈھونڈ کر ہلکان ہو گیا تھا۔ ایوان پاشا نے اس کا الگ جینا حرام کیا ہوا تھا۔ ماہا نے سب ملازموں کو بتایا تھا اور اسے ایڈریس بتاتے گھر بھیجنے کو کہا۔ وہ پرسکون تھی اب۔ اس کے گھر سب چیزیں پہنچ گئی تھیں۔ یہ سب کس کی چیزیں ہیں؟ بہزاد نے مصروف سے انداز میں ملازمہ سے پوچھا۔ مہا میم کی۔ بہزاد شاہ کو یہی لگا تھا کہ سفیر شاہ کے کہنے پر آئی ہیں یا ماہا نے ملازمہ سے منگوائی ہے۔ ماہا نے دیکھا وہ 3 جوڑے تھے، 2 چادریں تھیں اور اس کی ضروریات کی چند اشیاء اور تھیں۔ اس نے گہرا سانس بھرا۔ دل سفیر شاہ سے بدگمان ہوا تھا۔ اگلے دن سے وہ یونیورسٹی جانے لگی تھی۔ یہ ماحول نیا تھا، لیکن وہ ماحول صرف پڑھنے گئی تھی، وہاں صرف پڑھنے گئی تھی۔ اس نے ایک ہی لڑکی سے اب تک سلام دعا رکھی تھی کہ اس سے پچھلے نوٹس لینے تھے۔ وہ کافی مدد کر رہی تھی ماہا کی۔ ماہا مشکور تھی اس کی۔ اپنے آپ کو پڑھائی میں الجھا دیا تھا۔ کیا خبر ہے سیفی؟ بہزاد شاہ نے لیپ ٹاپ پر جھکے اسے دیکھتے کہا جو ویڈیو کال پر تھا۔ ایوان پاشا کے خلاف کچھ ثبوت تو ہاتھ لگے ہیں بھائی، لیکن اتنے نہیں کہ اس پر ہاتھ ڈالا جا سکے۔ اور کتنے دن لگیں گے تمہیں؟ بس 3 دن مزید۔ آپ کے نکاح سے پہلے سے وہاں موجود ہوں گا میں۔ ٹھیک ہے۔ اب بہزاد اسے نکاح کی تاریخ کا بتانے لگا تھا اور سفیر شاہ اسے چھیڑ رہا تھا۔ ماہا کی بھی شاپنگ کرواؤ آ کر۔ سفیر شاہ محض سر ہلایا۔ شکر ہے تمہیں خیال آیا اور اسے چیزیں دلوائیں تم نے، بہزاد شاہ نے کہا تو سفیر ٹھٹکا۔ کون سی چیزیں؟
کپڑے وغیرہ پرسوں ہی ملازمہ نے دی ہیں سب چیزیں۔ میں نے پوچھا تھا لیکن شاید وہ تمہارے انتظار۔ بھائی میں نے کچھ نہیں منگوا کر دیا اسے۔ مطلب؟ بہزاد شاہ فوراً سنجیدہ ہوا۔ میری بات نہیں ہوئی اس سے۔ سفیر شاہ نے آنکھیں چرائیں۔ تو وہ چیزیں اس نے ملازمہ سے منگوائی ہوں گی۔ تمہیں خیال کرنا چاہیے ان سب کا سیفی۔ میں بار بار نہیں دہراؤں گا، بہزاد شاہ نے اسے وارن کیا، لیکن سفیر شاہ الجھا ہوا تھا۔ مزید دو چار باتوں کے بعد اس نے کال کاٹ دی اور مہا کا فون جو اس کے لیپ ٹاپ سے اٹیچ تھا وہاں سے چیک کیا اور ساری کال سنتے اس کے پاس ریکارڈ تھیں۔ اس نے ہونٹ پیچھے فوراً مہا کو کال کی جو اٹھائی نہیں گئی تھی۔ پک اپ دا ڈیم کال مہا فیض، وہ دھاڑا اور تبھی کال اٹھا لی گئی۔ جی کس کو کال کی تھی تم نے؟ میں نے سمجھایا تھا تمہیں کہ اس فون سے کسی کو بھی میرے علاوہ کال نہیں کرنی۔ تم نے کس کی اجازت سے اشر فیض سے بات کی؟ وہ دھاڑا تھا۔ وہ بھائی ہے میرا، مہا نے سنجیدگی سے کہا۔ میں نے منع کیا تھا نا۔ کس سے مانگوں پھر بتائیں؟ کیا چاہتے ہیں ملازموں سے بھیک مانگوں کہ کپڑے چاہیے مجھے، میں نے پہننے ہیں، یا یونیورسٹی میں بھی آپ کے کپڑوں میں چلی جاؤں؟ میری 100 ضروریات ہیں، مجھے بتائیں میں کس سے کہوں؟ جب سے آئی ہوں یہاں محتاج ہو گئی ہوں۔ اشر بھائی جیسے بھی ہے، کبھی اس گھر میں مجھے یوں خالی ہاتھ نہیں رہنا پڑا، اپنی بنیادی ضروریات کے لیے منہ اٹھا کر نہیں دیکھنا پڑا کسی کی طرف۔ آپ کے بھائی نے پہلے ہی بہت احسانات کر دیے ہیں مجھ پر۔ کیا کہتی انہیں جا کر کہ میری نجی ضروریات کے کچھ اشیاء ہیں، مجھے منگوا دیں؟ وہ اونچی آواز میں بولی تو دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ سفیر شاہ کو غصہ تھا کہ اس نے اشر فیض سے کیوں بات کی تھی۔ مہا فیض کو دور رہنا تھا اس سے، کیونکہ وہ اس کے ناپاک ارادے جانتا تھا، لیکن مہا کی باتیں سنتے وہ ازحد شرمندہ ہوا تھا۔ یہ اس کی ذمہ داری تھی کہ کم از کم وہ اسے چیزیں تو دلواتا۔ وہ ساری چیزیں واپس بھجوا دو۔ وہ بولا تو محض اتنا؟ بالکل نہیں، آپ مصروف رہیں۔ سفیر شاہ نے ہونٹ پیچھے۔ اسے یاد آیا جس دن اس نے کال کی تھی وہ بے حد مصروف تھا، شاید وہ یہی کہنا چاہتے تھے۔ مجھے آگے بھی ضرورت پڑی تو میں اشر فیض سے مانگوں گی، کم از کم میرا باپ تو مرنے پر کچھ چھوڑ کر گیا ہے میرے لیے، نہیں تو میرے لیے اس دنیا میں کون ہے جو میری ضروریات کا دھیان رکھے؟ وہ پھٹ پڑی تھی۔ مہا چیزیں واپس بھجواؤ اور مجھے لسٹ بنا کر دو۔ ضرورت نہیں ہے، شکریہ، مہا نے کہتے کال کاٹ دی۔ سفیر شاہ کا غصے سے برا حال تھا، لیکن یہ غصہ اس کی ذات سے زیادہ خود پر تھا۔ وہ اپنی بیوی کی ضروریات بھی پوری نہیں کر پایا تھا۔ اس نے خود کو 100 صلاحاتیں سنائیں اور سارا کام چھوڑتے آن لائن برانڈز کو وزٹ کیا اور مختلف جگہوں سے 20-22 جوڑے اس کے ناپ کے آرڈر کرتے دوسری چیزوں کا آرڈر دیا۔ اس نے پھر سے مہا کو کال کی جب وہ نہیں اٹھا رہی تھی۔ وہ بھی ڈھیٹ بنا رہا اور تب تک کرتا رہا جب تک اٹھا نہیں لی گئی۔ وہ خاموش رہی۔ مہا ساری چیزیں واپس بھیجو اور جو استعمال کر لی ہیں انہیں پھینکو یا کسی کو دے دو۔ میری الماری کھولو، اندر والے دراز میں پیسے ہیں، نکالو انہیں۔ سمجھ آ رہی ہے مہا، وہ اب کی سنجیدگی سے بولا تو بھی مہا پر اثر نہ ہوا۔ مجھے مجبور نہیں کرو مہا، وہ تھکے سے لہجے میں بولا۔ مجھے ابھی سچ میں ضرورت نہیں ہے سفیر، مہا نے آہستگی سے کہا۔ تمہارا علاج میں آ کر کرتا ہوں، وہ کہتا کال کاٹ دیا۔ اس نے اگلے دن ہی اپنا تمام کام مکمل کیا تھا اور واپسی کے لیے روانہ ہوا۔ سفیر شاہ رات کے 2 بجے گھر پہنچا تھا۔ بہزاد نے سیکیورٹی کے لیے گاڑیاں بھیجی تھی کہ سفیر شاہ کے نام پر وہ کسی چیز پر سمجھوتا نہیں کرتا تھا۔ السلام علیکم بھائی۔ وعلیکم السلام۔ بہزاد نے اسے گلے سے لگاتے اس کے بال بگاڑے۔ کھانا کھاؤ گے؟ نہیں، تھک گیا ہوں، آرام کروں گا۔ ٹھیک ہے، کل بات ہوگی۔ بہزاد شاہ نے اس کا کندھا تھپتھپایا تو وہ مسکراتا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ کمرے میں داخل ہوتے ہی اس نے گہرا سانس بھرا کیونکہ لائٹ آن تھی اور دروازہ لاک بھی نہیں تھا۔ اسے مہا کی غیر ذمہ داری پر غصہ آیا، لیکن سارا اس کے سامنے جا کر اس کے چہرے سے کمفرٹ ہٹاتے اس کا چہرہ دیکھتے اتر گیا۔ وہ فریش ہونے گیا اور واپس آتے لائٹ آف کی اور اپنی جگہ پر پہنچا۔ مہا اس کی جگہ پر لیٹی تھی اور وہ اس وقت اسے ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتا تھا۔ وہ بے حد تھکا تھا۔ اس نے اپنی جگہ بنائی اور چت لیٹ گیا، لیکن اپنے بازو پر اسے مہا کی گرم سانسیں صاف محسوس ہو رہی تھیں۔ اسے پھر سے خود پر غصہ آیا اور کروٹ اسی کی طرف لیتے اسے دیکھنے لگا۔ گھنگریالے بال جو بکھرے تھے بری طرح، وہ سلیپنگ سوٹ کے بجائے اپنے کپڑوں میں سو رہی تھی۔ شاید یہ وہی تھے جو اس نے اشر فیض سے منگوائے تھے۔ اس نے ہونٹ بھینچے۔ خوبصورت نقوش، بھرے گال اور گلابی ہونٹ، اسے دلکش اس کے بھرے گال اور گھنگریالے بال بناتے تھے۔ سفیر شاہ نے ہاتھ کی پشت اس کے گال پر پھیری۔ اسے اس وقت سکون چاہیے تھا۔ وہ بنا کچھ سوچے آگے بڑھا اور مہا کا سر اٹھا کر اپنے بازو پر ڈالتے اسے حصار میں لیا اور اپنا چہرہ اس کے بالوں میں چھپاتے آنکھیں موڑ دیں۔ اور جو سکون اسے وہاں میلوں دور نصیب نہیں ہوا تھا وہ لمحوں میں ہو گیا تھا۔ اس کے دل کی آگ پر جیسے کسی نے برف رکھی تھی اور وہ جلد ہی گہری نیند میں ڈوب گیا تھا۔ اس محبت میں ماری جاؤ گی تم، وہ اس کے قریب چھپتا اس کے ماتھے پر پٹی کرتے بولا۔
आप मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं करते? वो तड़प उठी। मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी कोई जगह नहीं है, वो सख्त से लहजे में बोला। इस आम से इंसान की, इस परी जैसी दिखने वाली छोटी सी लड़की की ज़िंदगी में क्या अहमियत हो सकती थी, ये जानते हुए भी कि वो उसे वापस चले जाना है कल। ऐसे नहीं कहें, वो तड़पी थी। मुखालिफ ने निगाह उठाकर उसके चेहरे पर डाली। सफ़ेद रंग, हाँ वो दूध जैसी तो थी जिसे हाथ लगाने से भी उसके मैले होने का खदशा रहता था। और वो कहाँ, एक आम शक्ल और सूरत का सांवला शख्स। मेरी ज़िंदगी में तुम्हारी कोई गुंजाइश नहीं निकलती। वो चाहकर भी उससे ज़्यादा सर्द ना हो सका। उसकी जान को ख़तरा ना होता तो वो तब का उसे उसके भाइयों के हवाले कर चुका होता जिसकी तलाश जारी थी। एसपी हासब मिर्ज़ा, वो बेहद सख्त तबीयत का मालिक। मुझे हाथ भी ना लगाएं फिर। उसने खुद से उसका हाथ छटक दिया तो हासिब मिर्ज़ा लब भींच गया। मुझे सख्ती पर मजबूर नहीं करें फरी, वो धारा था। हाथ को थाम लिया। हाजब, मुझसे शादी कर लें। दिमाग ख़राब है तुम्हारा, ये किस किस्म की बेहुदा बातें कर रही हो? 8 साल छोटी हो तुम मुझसे। हाजब तो चकरा गया था उसका मुतालबा सुनकर। उसने आज तक ऐसी कोई बात नहीं की थी, लेकिन जब से वो कोमा से बाहर आई थी हाजब ही उसके पास रहा था कि उसकी अम्मी की तबीयत ख़राब रहती थी। लेकिन कब इस बीमारी को इस लड़की से मोहब्बत समझ लिया वो जान ही नहीं पाया था। वो उससे छोटी थी, वो उसे बच्चों की तरह ट्रीट करता था। तो आप मुझसे शादी नहीं करेंगे? हाजिब ने संजीदगी से उसे देखा, फिर उठ खड़ा हुआ। मैं मर जाऊंगी हाजिब, दिल को चीर लेने वाले अल्फाज। बकवास नहीं, सफाकियत से कहा गया। वो इतना जालिम नहीं हो सकता था कि अपने से 8 साल छोटी लड़की से शादी कर ले, और वो तो अमानत थी उसके पास। उसे जब मालूम हो जाता उसके भाइयों का, वो 1 मिनट ना लगाता उसे वहाँ पहुँचाने में। वो 17 साल लड़की अब सिसकियों से रो रही थी। फरी बेटा, मेरी बात सुनो। नहीं सुनने मुझे आपकी बात, जाए यहाँ से, वो चिल्लाई थी। और हाजिब मिर्ज़ा महज मुठियाँ भींच गया। फिर इंजेक्शन निकाला और उसके पास आया। दूर रहे हाजिब, नहीं, दर्द होता है। वो रो रही थी। हाजिब ने उसे पुरसकून करने के लिए इंजेक्शन दिया तो उसकी शिकवा भरी निगाहें उस पर टिकी थी। हाजिम ने उसकी आंखों पर हाथ रखा, फिर कंफर्टर ओढ़ते बाहर आ गया। अपनी माँ को देखते उसने गहरा सांस भरा और निगाहें चुराते निकलना चाहा। क्या कह रही है बच्ची? आपने सुन तो लिया है अम्मी, तो कर लो शादी, क्या मसला है? आज नहीं तो कल तुम्हें भी शादी करनी है हाजिर। अम्मी, वो बेयकीन हुआ। वो 8 साल छोटी है मुझसे, उसके घर वालों का कोई अता पता नहीं है, वो अमानत है हमारे पास। पर हाजिब, अम्मी मैं जा रहा हूँ ड्यूटी पर, ध्यान रखिएगा अपना भी। वो उठे तो उसे नाश्ता देना है, दवा मैंने निकाल कर रख दी है, सब बताता बाहर निकल गया, जबकि सफ़ीना बेगम उसकी पुश्त को देखती रह गई।